अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। मैं कलोड़ा स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खड़ा था। मेरे अलावा कुछ और मुसाफिर भी ट्रेन से उतरकर अपनी अपनी मंजिल की जानिब चल पड़े थे। मुझे जो नाम 9 लड़के लियाकत अली ने गिनवाए थे वो कुछ यूँ थे: दौलतपुर, सुखियो, मानाहेचू, बारोजोबाग, साफान और छोटे बड़े स्टेशनों के इसी तरह के कई नाम थे। लियाकत अली ने जो कुछ कहा था उसकी सज़ा तो उसे बहसूरत भुगतना थी, मगर उसकी बातों ने मुझे तस्दीक के रूह परसा सफ़र पर रवाना होने पर मजबूर कर दिया था। मैंने टिकट लिया और चल पड़ा। अब मुझे बारोजोबाग जाना था और गाड़ी का कोई टाइम नहीं था। मैं स्टेशन बाबू से मालूमात लेकर चलता हुआ अंग्रेज़ के ज़माने का नस्ब किया हुआ लोहे का जंगला अबूर करके बाहर निकल आया। छोटे से बाज़ार का मंजर इंतहाई दिलकश दिखाई दे रहा था। आते जाते और ख़रीदारी करते लोगों का मुनासिब सा हिजूम शहर की भीड़ भाड़ से मुबर्रा था। एक ढाबे नुमा छप्पर होटल पर रुकते हुए मैंने चाय का कहा और वहाँ पड़ी हुई चारपाई पर बैठते हुए इधर उधर का जायज़ा लेने लगा। मैं लियाकत अली की बताई हुई कहानी के बारे में भी गौर कर रहा था। उसका लफ्ज़ लफ्ज़ पुरअसरार था। लियाकत अली ने 2 कत्ल किए थे और वो भी बड़े शफ़ाक़ाना अंदाज में। पुलिस तफ्तीश करते करते बेबस हो चुकी थी, मगर मरने या कत्ल होने वालों की लाशें बरामद नहीं कर पाई थी। चाय पीकर मैं दोबारा स्टेशन के अकलौते आहनी बेंच पर आ बैठा और जनाब अमजद रऊफ़ खान की दी हुई किताब को पढ़ने लगा। कोई घंटे भर के थका देने वाले इंतज़ार के बाद खुद स्टेशन मास्टर ने घंटी बजाई तो इधर उधर बिखरे हुए मुसाफिर प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होना शुरू हो गए। इस जदीद दौर में भी पुरानी तर्ज का साल खुर्दा इंजन सुस्त रफ्तारी से रेंगता हुआ स्टेशन पर आ रुका। कोई दर्जा बंदी नहीं थी, बस लकड़ी लोहे के बने एक ही वजह के फट्टे नुमा बेंच थे और चंद एक मुसाफिर इसमें बैठे थे। काफ़ी देर रुकने के बाद वो हैबतनाक सियाह इंजन 4 पुराने डब्बों का काफिला लिए रेंगने लगा। इर्द गिर्द ऊंचे नीचे टीले और दूर पहाड़ों के साए गोल चक्कर में इंजन और डब्बों के आगे पीछे भागने लगा। एक लंबा चौड़ा मकामी लिबास में बलबूस आदमी मेरे करीब आ बैठा। चंद लम्हे वो बैठा रहा, फिर खंगाल कर मुझसे मुखातिब हुआ। पहली बार देख रहा हूँ आपको। किसके यहाँ मेहमान जा रहे हैं? मैंने इस नवारिद का जायज़ा लिया जो शायद पिछले डिब्बे से होता हुआ मेरे पास आन बैठा था। किसी के पास नहीं जाना, साबुरा हूँ जा रहा हूँ। वहाँ नदवी शाह के आस्थाने पर जाना है मुझे। वो तो कत्ल हो चुका, ये उसकी लाश भी नहीं मिली अभी तक। पुलिस ने कातिल तो पकड़ लिया है, मगर वो अपना जहनी तवाज़ुन खो बैठा है। एक नहीं 2 कत्ल कर दिए थे उसने। इस लंबे तड़ंगे आदमी ने जेब से नस्वार की डबिया निकालते हुए उसे खोला और मेरी तरफ बढ़ाई, जिसकी तेज़ और करख्त बू ने मुझे बेहाल करके रख दिया। जी नहीं जनाब, मैं इस नेमत से अभी तक महरूम हूँ। उसने चुटकी भर कर अपने दाएं होंठ के अंदर दबाई। मैंने नदवी शाह जी के बारे में पूछा तो वह आदमी जिसने अपना नाम अफजल खान बताया था सिर्फ इतना ही जवाब दे सका कि मैंने किसी से सुना था वो बड़ा पहुंचा हुआ सैयद था। जिन्नात, परियां और भूत वगैरह उनके मुरीदों में शामिल थे और बाकायदा इनके आस्ताना मुबारक पर हाजिर रहते थे। मैं तो हाल का रिहायशी हूँ, कभी इनके आस्ताने पर जाने का इत्तफाक नहीं हुआ था। इतना बताकर वो उठा और शायद अगले डब्बे की सैर करने चल पड़ा। मैं खामोशी से बैठा रहा। दोपहर ढलने से पहले हिचकोले खाती रेलगाड़ी की बारू जो बाग के कदीमी छोटे से वीरान स्टेशन पर आ रुकी। यहाँ मेरे अलावा 2 और मुसाफिर उतरे थे। एक अधेड़ उम्र बूढ़ी औरत और 4-5 मुसाफिर वहाँ सामान लिए हुए मौजूद थे, जो पता नहीं कब के मुंतज़िर थे। उनके सवार होते ही रेलगाड़ी आगे बढ़ने लगी। शायद हुकूमत की ये दरिया दिली थी जो इस खौफनाक महंगाई में भी इस तरफ रेलगाड़ी रवां दवां थी। चाहे इस रूट पर एक ही गाड़ी चल रही थी, मगर मुसाफिरों को सहूलत तो थी ना। अंग्रेज़ बहादुर के दौर के बने इस रेलवे ट्रैक को देखकर मैं दिल ही दिल में दाद दिए बगैर न रह सका। उतरने वाले दोनों मुसाफिरों को रोककर मैंने नदवी शाह मरहूम के आस्थाने के बारे में दरियाफ्त किया तो उन्होंने नीचे की जानिब देखते हुए मुझे हाथ के इशारे से बताया, वो इस टीले के पार जो दरख्तों का झुंड दिखाई दे रहा है वही दरगाह शरीफ है। उधर ही दर्स और आस्थाना भी है सरकार का। इतना बताकर वो दूसरी तरफ बढ़ गए। यूँ तो स्टेशन से
वो झुंड थोड़े ही फासले पर दिखाई दे रहा था, मगर पैदल चलते चलते मेरा बुरा हाल हो गया। कच्चा रास्ता छोड़कर मैं पगडंडी पर हो गया जो टीले के ऊपर चढ़ रही थी। जब मैं आस्ताने की तरफ मुड़ा तो कई खूंखार कुत्ते मेरी तरफ भौंकते हुए लपके, मगर वहां बैठे हुए लोगों में से एक दरवेश जल्दी से उठा और उनको ललकारा तो वो पीछे की तरफ लौट गए। मैं तेज तेज चढ़ता हुआ इन लोगों के करीब आ गया। काफ़ी सारे लोग थे जो आस्ताने के बाहर बिछी सफ़ों पर बैठे वहाँ ज़िक्र खुदा में मशगूल थे। मैं भी इनमें शामिल हो गया। ज़िक्र पढ़ने वाला खूबरू नौजवान पढ़ा लिखा लग रहा था, जिसका लहजा मकामी नहीं था। वो खालिद पंजाबी लहजे में उर्दू की मजलिस पढ़ने में महव था। शायद नदवी शाह जी की याद में महफिल ज़िक्र का इनेकाद हुआ था। रात गए तक ये सिलसिला जारी रहा और भी बहुत से लोग आ रहे थे। नमाज से कब्ल मजलिस ज़िक्र इख्तिताम को पहुंची और वहां मौजूद लोग उठकर वुज़ू करने लगे और कुछ आस्ताने की तरफ चले गए। मजलिस पढ़ने वाला नौजवान जो मेरे करीब ही बैठा था, अपने मोबाइल पर किसी को सीएम हाउस जाकर एक मज़ीद छुट्टी लेने की ताकीद कर रहा था। जब उसने फ़ोन बंद किया तो मैंने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाते अपना तारुफ करवाया। जवाब में उसने अपना नाम सैयद हसनैन अब्बास बुखारी बताते हुए कहा कि मैं वज़ीर आला ऑफिस में इनका पर्सनल ऑपरेटर हूँ। जवाब में मैंने यहाँ आने के बारे में से बताया तो वो बड़ा खुश हुआ। नमाज से फारिग होकर सभी लोग लंगर खाने में आ गए और लंगर की तकसीम शुरू हो गई। हसनैन अब्बास की वसातत से मेरा राब्ता नदवी शाह के छोटे भाई सैयद लुकमान शाह से हो गया, जो इस आस्ताने के अब मुतवल्ली थे। मैंने मतलब की बात शुरू करते लियाकत अली का जिक्र छेड़ा तो उनके चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभर कर डूब गए। फिर उन्होंने बताया कि वो बदबख्त बड़े शाह साहब के कत्ल का मौजिब बना है। 5 साल की उम्र थी इसकी जब वो दर्स में शामिल हुआ था। कमबख्त बड़ा ज़हीन और ताबेदार था। बड़े शाह साहब दिलो जान से उसका ख्याल करते, यहाँ तक कि अपनी ख़ास नशिस्त में भी उसे बिठा लिया करते थे। जी, ख़ास नशिस्त मतलब? जब आपके हवाई मुरीदैन हाज़िरी के लिए आते तो हमारे दरमियान उसको भी बैठने की इजाज़त होती थी। लुकमान शाह ने मेरी बात की वजाहत की। इस खबीस ने बड़े शाह साहब के दिल में अपनी खिदमत के बलबूते पर जगह बनाई थी। आपने 2 बार उसे हिफ्ज़ करवाया था और शाह साहब उसे आलिम दीन बनाने की ख्वाहिश रखते थे। लुकमान शाह ने रिकत आमेज़ आवाज़ में हसनैन शाह को मुखातिब करते हुए बताया, शाह जी, जिस बच्ची को उसने कत्ल किया है उसने नदवी शाह साहब को कत्ल होते अपनी आंखों से देखा था। वो कब से दर्स में हिफ्ज़ कर रही थी। लियाकत अली ने उसकी लाश को भी इसी तरह टुकड़े टुकड़े करके इधर उधर कर दिया। वो बच्ची दौलतपुर से हिफ्ज़ करने आई थी, लुकमान शाह जी ने जवाबन बताया। नदवी शाह के छोटे भाई की ज़बानी ये सब सुनकर मुझे ज़्यादा हैरत नहीं हुई, क्योंकि जो बातें लियाकत अली ने मुझे हवालात में बताईं वही यहाँ आकर सुनने को मिली थीं। रात गए तक बातें जारी रहीं। हसनैन अब्बास की ज़बानी मालूम हुआ कि इनकी रिहाइश डेरा बाबा लोटे शाह जसोकी गुजरात में थी और इनके दादा सैयद फजीलत हुसैन बुखारी शहीद अलमारूफ पीर फल शाह, जिन्हें गुज़िश्ता दिनों अपने डेरे पर मौजूद 4-5 दहशतगर्दों ने फायरिंग करके 7 बेगुनाह अफराद समेत कत्ल कर दिया था। पुलिस इन 5 दहशतगर्दों तक पहुंचकर भी आज तक नाकाम थी। हालांकि खुद हसनैन अब्बास ही बुखारी वज़ीर आला के पर्सनल स्टाफ में थे। इनकी ज़बानी ये रूह फरसा वाक़या सुनकर इनके हौसले की दाद देना पड़ी। मेरे पूछने पर उन्होंने बताया कि दादाजी की शहादत के बाद उनके वालिद सैयद सज्जाद हुसैन रिजवी अब डेरा बाबा लोटे शाह के गद्दी नशीन हैं, जिन्हें ये यकीन है कि उन 7 बेगुनाह शहीदों की शहादत रायगा नहीं जाएगी। सुबह नाश्ते से फारिग होकर हसनैन अब्बास बुखारी की मेहरबानी से मुझे भी उनकी गाड़ी में जगह मिल गई। वो 3 लोग थे, इसलिए उन्होंने मुझे भी गुजरात तक लिफ्ट दे दी और मैं कदम कदम सफ़र से बच गया। गुजरात आकर उन्होंने बहुत ज़ोर दिया कि मैं भी जसोकी उनके साथ चलूं, मगर मैंने फिर कभी आने का वादा करते हुए उनसे इजाज़त ले ली। ऐसे चौ से राब्ता करके मैंने लियाकत अली से हवालात के बाहर बैठकर बात करने की इजाज़त ले ली थी। मुंशी मोहर्रिर ने उसे हथकड़ी लगाकर हवालात से बाहर बिठा दिया था। मैंने गौर से उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश की, मगर मुझे उसके चेहरे पर दुख परेशानी के सिवा और कुछ दिखाई न दिया। लियाकत, मैं तुम्हारे पीर खाने बारूजो बाग गया था। मेरे ये बताने पर वो बुरी तरह चौंका था। मैंने ये कहते हुए दूसरा हमला किया। मुझे लुकमान शाह साहब मिले थे आस्ताने पर,
तुम्हारे बारे में पता चला कि तुम नदवी शाह साहब के बड़े चहीते थे और तुमने 2 बार कुरान हिफ्ज भी किया था। मेरे मुंह से इतना सुनते ही वो रो पड़ा और अपने आप से बातें करने लगा। लियाकत अली, तुम्हारे बारे में वहाँ ये मशहूर हो चुका है कि तुम अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुके हो। इस बार मैंने उसे कुरेदने वाले अंदाज में कहा, नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने जो भी बातें इन सबको बताई हैं वो हकीकत पर मबनी हैं, मगर मेरी किसी बात पर कोई यकीन नहीं कर रहा। वो मुझसे पीर साहब और हाफिज़ा फातिमा बाई की लाशें बरामद करने की बातें करते हैं। मैं इनको बार बार कह चुका हूँ कि मैंने दोनों को कत्ल करके उनकी बोटी बोटी चील कौओं और कुत्ते बिल्लियों को खिला दी हैं। मैं अब इनकी लाशें कहाँ से बरामद करूँ जी? उसने अपनी कमीज़ के बाजू से आंसू पोंछते हुए मेरी बात का जवाब दिया। अच्छा, एक बात सुनो, अगर तुम अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहते हो तो मुझे वो सब कुछ बताओ जो तुम्हारे साथ पेश आया और तुमने 2 कत्ल कर डाले। ऐसे चौकी भिजवाई चाय का दूसरा कप उसे देते हुए मैंने तमाम वाक़यात सुनाने के लिए उसे आमादा किया। चाय का कप उसने आधे से ज़्यादा खाली कर लिया था और जैसे वो इस मखमसे में था कि वो इस हकीकत का आगाज़ कहाँ से शुरू करे। बाकी मांदा कप खाली करते उसने नीचे पड़ी ट्रे में रखा और मेरी जानिब मुतवज्जा हो गया। साहब जी, मेरा वालिद मामूली किसान है। हम 2 भाई और एक बहन हैं। बड़ा भाई वालिद के साथ ही खेती बाड़ी करता है। मैं शुरू से ही कामचोर था। मेरा पढ़ाई की तरफ भी कोई ध्यान न होता था। तंग आकर मेरे वालिद ने मुझे नदवी शाह साहब के मदरसे में हिफ्ज करने के लिए छोड़ दिया। मुझ समेत वहाँ कुल लड़के और लड़कियों की तादाद 22 थी। हम आस्ताने के साथ बने कमरों में इकट्ठे रहते थे। लड़कियां दर्स से फारिग होकर अंदर चली जाती और हम लंगर से फारिग होकर फिर दोहराई में महव हो जाते। पीर साहब के पास जब मुरीद और लोग अपनी अपनी हाजात लेकर आते तो पीर जी मुझे बुलाकर हिसार करते। पहले जो 2 लड़के इस काम के लिए मामूर थे वो ज़्यादा देर हिसार में ठहर नहीं पाते थे, जबकि मैं घंटा भर से ज़्यादा निकाल जाता। पहली बार जब पीर साहब ने मुझे हिसार में शामिल किया तो मैं डर गया था। बहुत ही खौफनाक किस्म की कोई चीज़ थी जो मेरे सामने आ खड़ी हुई। इतने में पीर साहब की आवाज़, जो मुझे कहीं दूर से आती लग रही थी, मेरे कानों के रास्ते दिमाग में उतरने लगी। लियाकू, इसे मुखातिब करो, लियाकू, इससे बात करो। पीर साहब बार बार मुझे आवाज़ें दे रहे थे, मगर मेरी ज़ुबान हलक में जम कर रह गई थी, जैसे मुझ में बोलने की सकत ही खो चुकी हो। फिर वो चीज़ जिसके पूरे जिस्म पर घने सियाह बालों की चादर लिपटी हुई थी, एकदम मुझे धक्का देती हुई आंखों से ओझल हो गई। जब मुझे होश आया तो मैं पीर साहब के सामने इसी तरह ज़मीन पर औंधे मुंह लेटा हुआ था। पीर साहब मोहब्बत से मुझे लियाकू कहकर मुखातिब करते थे। ओए बंदे के बच्चे, तू तो मेरा शेर है, बहादुर बच्चा है तू मेरा। ले, ये पानी पी ले, सब ठीक हो जाएगा। पीर साहब ने गिलास में भरे पानी पर फूंक मारते मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए उनका दम किया हुआ पानी 1-2 घूंट में ख़त्म कर दिया। फिर उन्होंने मुझे एक वजीफ़ा बताया और कहा कि अगर वो तुझे तंग करने आए तो वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर देना, वो दफ़ा हो जाएगा। मैं तमाम रात करवटें बदलता रहा। मेरी आंखों के सामने वो पुरअसरार सा वजूद ठहरा हुआ था। सुबह की सफ़ेदी अंधेरे पर गालिब आने लगी थी। मैंने बादल नाखास्ता उठते हुए वज़ू किया और मदरसे के साथ बनी हुई छोटी सी मस्जिद में आकर कुरान खोल लिया, मगर मेरे अंदर वही खौफ दबा हुआ था, वो घने स्याह बालों से अटा हुआ माफूकुल फितरत वजूद जिसने मुझे धक्का देकर मुंह के बल गिरा दिया था। जाते जाते आसाब पर भारी बोझ डाल गया था। जो वजीफ़ा पीर साहब ने उसके आने पर पढ़ने के लिए मुझे बताया था, वो गो कि मुझे असबर हो गया था, मगर फिर भी मैंने एहतियात से उसे लिखकर अपने पास रख लिया। अजान की आवाज़ पर मैंने कुरान पाक बंद किया और फजर की तैयारी में लग गया। नमाज मैंने पढ़ी और मस्जिद से निकलकर मदरसा आ गया और दोहराई में महव हो गया। पीर साहब नमाज कुरान से फारिग होकर मस्जिद में आ जाते और दोपहर तक हम सब के साथ रहते। इधर ही आने जाने वाले हाजतमंदान उनसे मुस्तफ़ीद होते। फिर वो अंदर अपनी फैमिली के पास चले जाते और हम सब लंगर से फारिग होकर आराम करते। अजान होते ही हम नमाज के लिए उठ जाते। नमाज के बाद थोड़ा बहुत काम करते और फिर पीर साहब के पास आस्ताने आ जाते, जहाँ आने वाले मुरीद और लोग मौजूद होते थे। हम भी इनमें शामिल होकर बैठ जाते। ये सिलसिला शुरू से जारी था। मेरी ड्यूटी पीर साहब के तख्त पोश के करीब होती थी। जब कोई ख़ास मुरीद या दूर दराज से कोई दुक्का मारा आ जाता तो मुझे हिसार करने का इशारा मिलता।
میں دو زانوں پیر صاحب کے سامنے رکوع کی حالت میں جم جاتا۔ بار بار حصار میں شامل ہونے میں اب میں ہوائی چیزوں کا عادی ہو چکا تھا۔ مجھے پیر صاحب کے موکل سے کوئی ڈر نہیں لگتا تھا۔ جب اس کی حاضری ہوتی تو میں باقاعدہ اس سے ہم کلام ہوتا اور پیر صاحب کے سوالات کے جوابات میری آواز کی وسعت سے وہاں موجود بیٹھے سب لوگ سنتے تھے۔ جب سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوتا تو میری آواز تبدیل ہو جاتی، مجھے اپنی کوئی ہوش نہیں رہتی تھی۔ وہاں جو میرے ساتھ درس میں حفظ کر رہے تھے وہی مجھے بعد میں سارے حالات سے باخبر کرتے۔ جو وظیفہ شاہ صاحب نے مجھے یاد کرایا تھا کہ جب موکل کبھی تمہیں آ کر تنگ کرے تو وہ پڑھنا، وہ چلا جائے گا۔ ابھی تک نہ تو موکل نے مجھے تنگ کیا اور نہ ہی مجھے پیر صاحب کا بتایا وظیفہ دہرانے کی ضرورت پیش آئی، مگر میرے اندر ایک خواہش نے جنم لیا تھا کہ میں خود پیر صاحب کے موکل کو بلاؤں، مگر کیسے بلاؤں یہ میں نہیں جانتا تھا اور اس بات کی ہمت بھی نہیں تھی مجھ میں کہ میں اپنے اندر جاگی اس آرزو کا اظہار ان سے کر سکوں، مگر میرا شوق اب جنون کی حد تک پہنچ چکا تھا۔ ایک رات میری طبیعت بہت بے چین تھی، بالکل ایسے جیسے شاہ صاحب کے مجھے حصار میں شامل کرتے وقت ہو جاتی تھی۔ میں اپنے رہائشی کمرے سے نکل کر باہر آ گیا۔ میرے قدم آستانے سے ملحقہ راستے کی طرف بے اختیار اٹھ گئے جو نشیبی اطراف جاتا تھا۔ ادھر بے شمار گھنی جھاڑیاں دور تک پھیلی ہوئی تھیں۔ شاہ صاحب نے ہمیں اس طرف جانے سے منع کیا ہوا تھا کیونکہ ان جھاڑیوں میں جنگلی جانور اور سانپ بچھو کثرت سے پائے جاتے تھے۔ ہمیں تو منع کرتے تھے اور خود دوپہر کو اور شام کو دوسرے تیسرے دن گھنٹوں کے حساب سے ادھر چلے جاتے تھے۔ میں بلا مقصد آگے ہی بڑھتا جا رہا تھا۔ جب سے پیر صاحب مجھے حصار میں شامل کر رہے تھے میرے اندر سے ڈر نام کی چیز کا خانہ سرے سے ختم ہو گیا تھا۔ میں اس راستے پر آگے ہی آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ کوئی پگڈنڈی تھی جو بل کھاتی ہوئی جھاڑیوں میں آگے کی طرف چلی جا رہی تھی۔ چاند پورے جوبن پر تھا اور مجھے ہر چیز قدرے صاف صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اب جھاڑیوں سے راستہ کافی حد تک کشادہ ہو گیا تھا اور درختوں کے جھنڈ نظر آنے لگے تھے۔ جھاڑیوں اور درختوں کے درمیان والا راستہ شاید پہلے کبھی کوئی ندی نالا ہوتا ہوگا، مگر اب وہ خشک ہو کر چھوٹی سی کھائی نما ڈھلوان سی بن چکی تھی۔ میرے قدم اسی طرف اٹھ رہے تھے۔ کوئی نامعلوم غیر مرئی قوت مجھے آگے کی طرف ہانکے لیے جا رہی تھی۔ درختوں کا سلسلہ تا حد نظر چاروں جانب پھیلا ہوا تھا اور میرے قدم اٹھتے ہی چلے جا رہے تھے۔ چھوٹے بڑے درختوں کی چھتناور درزوں میں سے مدھم روشنی چھن چھن کر درختوں سے پھیلی تاریکی کو قدرے منور کر رہی تھی۔ چاروں طرف ہو کا عالم تھا۔ کبھی کبھار کوئی پرندہ اپنی جگہ پر پھڑ پھڑا کر اس مہیب ماحول میں زندگی کی رمق کو اجاگر کر دیتا، ورنہ چاروں جانب گہری خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ چلتے چلتے میرے قدم رک گئے۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک بڑا سا جھونپڑا تاریکی میں سر اٹھائے کھڑا تھا اور اندر مدھم روشنی میں کوئی وجود حرکت کرتا دکھائی دے رہا تھا۔ میں جلدی سے ایک درخت کی اوٹ میں ہو گیا اور وہیں چھپے چھپے اس بات کا اندازہ لگانے لگا کہ وہاں کیا چل رہا ہے۔ کیا کوئی بندہ یا کوئی فقیر یہاں رہائش پذیر ہے؟ جب کوئی بات واضح نہ ہوئی تو میں نے وہ جگہ چھوڑ کر اس جھونپڑے کے عقبی حصے کی طرف بڑھنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنے قدم بڑی آہستگی اور احتیاط سے آگے بڑھا دیے۔ کافی لمبا چکر کاٹ کر میں جھونپڑے کے عقبی حصے پر آ کر رک گیا اور اس بات کا جائزہ لینے لگا کہ اندر جو کوئی بھی موجود ہے اسے میرے آنے کی خبر تو نہیں ہوئی۔ کافی دیر تک میں سنگن لیتا رہا، پھر بڑی احتیاط سے آگے بڑھتا ہوا عین پیچھے کی طرف آ کر رک گیا۔ جس جگہ میں کھڑا تھا وہاں جنگلی کیکر کے بڑے بڑے ٹہنے کاٹ کر جھونپڑے کے چاروں جانب زمین میں گاڑ کر اسے محفوظ بنایا گیا تھا۔ ایک ٹہنے کو میں نے بغیر آواز کیے ہٹا کر راستہ بنایا اور آگے رینگ کر جھونپڑے کی پچھلی دیوار کے ساتھ آ لگا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ جب میرے اوسان بحال ہوئے تو میں نے اس جھری سے آنکھ لگائی جس سے ہلکی ہلکی روشنی کی کرن باہر دکھائی دے رہی تھی۔ جب جھونپڑے کے اندر کا منظر صاف ہوا تو میرے قدم کانپ کر رہ گئے۔ اندر شاہ صاحب اور فاطمہ مائی موجود تھے۔ لالٹین کی مدھم روشنی میں وہ دونوں صاف دکھائی دے رہے تھے۔ پیر صاحب کے زیریں جسم پر سرخ رنگ کا کپڑا تھا اور فاطمہ مائی کا پورا جسم باریک دوپٹے میں لپٹا ہوا تھا۔ جس انداز میں فاطمہ مائی کھڑی ہوئی تھی اس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اسے اپنے آپ کی کوئی بھی خبر نہیں۔ اس کے گھنے لمبے بال بکھر کر اس کے اپنے چہرے اور جسم پر پھیلے ہوئے تھے
और वो तेज हवा में इधर उधर झूलते किसी दरख्त की मानिंद हरकत कर रही थी। झोंपड़े के अंदर पीर साहब धीमी आवाज में कोई समझ में न आने वाला जंतर मंतर पढ़ने में मशगूल थे। मैं समझ गया कि कोई चिल्ला काट रहे हैं। फातिमा बाई, जिसकी उम्र बमुश्किल 12-13 साल की रही होगी, पीर साहब की जादू नगरी में फंसकर इनकी पकड़ में न जाने कब से थी, और खुदा मालूम ये सिलसिला उसके साथ कब से जारी था। मुझे उसकी हालत देखकर अक्सर ये लगा था जैसे वो कोई अंदरूनी मर्ज में मुब्तला है। आज उसकी हालत देखकर मुझे इल्म हो गया था कि वो जादू मंतर के चुंगल में फंसी हुई है। अंदर के मंजर ने मुझे इंतहाई खौफजदा कर दिया था और मैं गिरता पड़ता वापसी के रास्ते पर चल पड़ा। जब वो खुश्क नाला अबूर करके मैं झाड़ियों की तरफ बढ़ा तो मेरे कदम वहीं जमकर रह गए। मेरी आंखों के सामने हिसार के दौरान मेरे सामने आने वाला सर से पांव तक घने बालों में लिपटा वही वजूद खड़ा था। मैं पीर साहब का बताया हुआ अमल दोहराने ही वाला था कि अचानक मेरे अंदर की दबी हुई ख्वाहिश और शौक ने मेरे होंठ बंद कर दिए और मैं अपने अंदरूनी खौफ पर काबू पाते हुए उससे मुखातिब हुआ। ए खुदा की मखलूक, मेरा सलाम कबूल करो और मुझसे हम कलाम हो। मगर वो खामोश खड़ा रहा। उसके बालों से भरे चेहरे पर आंखों वाले हिस्से से गहरे सुर्ख रंग की हल्की हल्की रोशनी फूटकर मुझे ये एहसास दिला रही थी कि वो मुझे देख रहा है। मैंने फिर वही फिक्रा दोहराया और उसे मुखातिब किया, मगर वो बदस्तूर उसी हालत में मेरे सामने जमा हुआ था। जब वो ना बोला तो मैंने उसकी तरफ देखते आखिरी बार कहा कि पीर साहब ने तुम्हारे जाने के बारे में जो अमल मुझे बताया हुआ है, मुझे इस पर मुकम्मल अबूर है, इसलिए तुम मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मुझे शुरू दिन से तुम्हारे बारे में यही ख्वाहिश थी कि तुम बराह रास्त मेरे कहने पर मेरे पास आओ और दुखी लोगों के काम करो। इस बार उसकी तरफ से ऐसी आवाज़ उठी जैसे ईद कुर्मा पर हमारे यहाँ ज़ुबा होने वाले बकरे और बछड़े के कटे गले से खून और तेज सांस की खरखराहट होती थी। सुनो, अगर तुम मुझे हासिल करना चाहते हो तो तुम्हें अपने पीर साहब को रास्ते से हटाना होगा, या फिर मुझे अपने हुक्म की बजाआवरी के लिए आतिशी चिल्ला, जिसकी मुद्दत मियाद 21 मंगल की पिछली रातें हैं, सुबह सूरज निकलने तक हर मंगल को चिल्ला कशी करना होगी। अगर किसी भी रात को पढ़ते पढ़ते तुम्हारी आंख लग गई तो मैं तुम्हारी ज़िंदगी की तमाम घड़ियाँ तारीकी के सुपुर्द कर दूंगा। ये फैसला तुम्हारे हाथ में है। आतिशी चिल्ला तुम्हें पानी में नाव तक डूबकर करना होगा। इतना बताकर वो रुक गया। मुझे तो चिल्ले के बारे में कुछ भी खबर नहीं है, मैंने उसकी सुर्ख अंगारा आंखों में झांकते हुए इसकी बात का जवाब दिया। इसकी तुम फिक्र न करो, वो मैं तुम्हें बता दूंगा कि वो चिल्ला तेरे पीर जी ने कहाँ रखा हुआ है। वो निकाल कर सारी तरकीब और अमल की इबादत याद कर लेना। अगर तुम कामयाब हो गए तो जो तुम्हारा हुक्म हुआ करेगा, मैं इस पर अमल करने का पाबंद रहूँगा। मगर ये याद रखना कि ज़रा सी भूल चूक तेरी ज़िंदगी का आखिरी लम्हा ठहरेगी। अगर तुमने मुझ पर बग़ैर चिल्लाकशी के काबू पाना है तो रास्ते की दीवार गिराना होगी। जब तक तेरे शाहजी जिंदा हैं, मैं किसी और के बस में नहीं आ सकता। अब फैसला तुम्हारे हाथ में है। तुम अपनी आंखों से देखकर आए हो कि तुम्हारे पीर साहब जो मचकांदरू शक्ति चिल्ला करने में मसरूफ़ हैं, फातिमा माई को चारे के तौर पर उसने बेसुध करके अपने अमल का हिस्सा बना रखा है, और मुझे यकीन है कि वो मचकांदरू शक्ति भी अपने बस में कर लेगा। ये मचकांदरू शक्ति क्या है? मैंने पूछा। ये सिफली अमल के माहिर ब्रह्मचारी जो मरकर भटकते फिरते हैं, इनकी रूह अपने काबू में करके इससे घिनौने काम करवाने के लिए किया जाता है। जैसे कि किसी को मारना और तबाह बर्बाद करना हो तो इस इल्म पर अबूर रखने वाले इनसे करवाते हैं। तो क्या तुम ये सब कुछ नहीं कर सकते? मेरा मतलब है कि तुम भी तो बहुत ताकतवर हो ना। बस मैं इतनी हद तक ही अपने आमिर का हुक्म बजा ला सकता हूँ, इससे आगे मैं कुछ कर नहीं सकता। अच्छा, मुझे 1-2 रोज़ सोचने का मौका दो। हाँ हाँ, जब तुम कोई फैसला कर लेना तो मुझे इसी मकाम पर आकर आवाज़ देना, क्योंकि मेरी हद यहाँ तक है। ये बताकर वो मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मैं तमाम रास्ते इसी माफूकुल फितरत अफरीद के बारे में सोचता रहा जो मुझे पीर साहब को रास्ते से हटाने के बारे में बताकर गया था। अपने बिस्तर पर पड़ते ही मैं पीर साहब के बारे में सोचता रहा और मंसूबा मुरतब करता रहा कि इनको कैसे रास्ते से हटाकर उस पुरस्रार कुव्वत पर कंट्रोल हासिल कर सकता था। सुबह की हल्की सफ़ेदी फैल रही थी। जंगल की तरफ खुलने वाली खिड़की, जिसको बाहर से लोहे की मजबूत जाली लगाकर बंद किया गया था,
اس سے باہر کا منظر صاف دکھائی دیتا تھا۔ تبھی مجھے آگے آگے پیر صاحب اور ان کے پیچھے تھکے ہوئے قدموں سے چلتی فاطمہ مائی آستانے کی طرف آتے دکھائی دیے۔ مجھے پیر صاحب کے آنے کا ہی انتظار تھا۔ پیر صاحب اپنے حجرہ خاص میں چلے گئے، جبکہ فاطمہ مائی اندر زنان خانے کا دروازہ کھولتے ہوئے میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ میں رات بھر کا نیند سے بوجھل اور نڈھال اپنے بستر پر سیدھا ہو گیا۔ دوپہر تک پڑا میں بے خبر سوتا رہا، پھر اٹھ کر لنگر خانے سے لے کر روٹی دال لے کر اپنے بستر پر آ گیا۔ پیر صاحب کے واپس آنے کا تو پتہ چل گیا تھا، اب ان کے جانے کی خبر رکھنا تھی۔ مجھے طبی درس کا ایک ساتھی لینے کے لیے آیا تو میں نے طبیعت خراب کا بہانہ بناتے ہوئے اسے واپس بھیج دیا۔ کھانے کے بعد میں دوبارہ بستر پر لیٹ کر اس پراسرار مخلوق کی باتوں پر غور کرنے لگا جسے پیر صاحب نے اپنے قابو میں کر رکھا تھا۔ یہی سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی۔ شام ڈھلنے جا رہی تھی جب چھوٹے شاہ جی میرا پتہ کرنے آ گئے۔ میری تھکاوٹ اتر چکی تھی اور میں رات کے انتظار میں تھا کہ کب پیر صاحب فاطمہ مائی کے ساتھ جنگل کی طرف جائیں گے۔ چھوٹے شاہ میری چرپائی کے قریب آ رکے۔ میں اچھا بھلا بیمار کی طرح پڑا رہا۔ کیا حال ہے تمہارا لیاقت علی؟ جی پہلے سے بہتر ہے، میں نے کراہنے کی ایکٹنگ کی۔ انہوں نے کھڑے کھڑے مجھ پر دم کرتے ہوئے پھونک ماری اور آرام کرنے کا کہہ کر کمرے سے باہر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اپنی چارپائی کھینچ کر کھڑکی کے قریب کر لی اور پڑے پڑے دھیان باہر کی جانب کر لیا۔ ایک لڑکا آ کر مجھے کھانا دے گیا تھا۔ جب عشاء کے بعد سب حفظ کرنے والے لڑکے اور لڑکیاں اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے تو چاروں جانب خاموشی طاری ہونے لگی۔ مجھے زنان خانے کے بڑے گیٹ سے فاطمہ مائی باہر آتی دکھائی دی جو آستانے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ میری آنکھیں اب آستانے کے صدر دروازے پر جمی ہوئی تھیں۔ زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑا کہ آگے پیر صاحب اور پیچھے فاطمہ بائی آستانے سے باہر نکلتے دکھائی دیے۔ پیر صاحب کا رخ جنگل کی طرف تھا۔ میں سمجھ گیا کہ پیر صاحب رات والا عمل دہرانے جا رہے ہیں۔ جب میری آنکھوں سے وہ دونوں اوجھل ہو گئے تو میں نے اپنی چارپائی چھوڑ دی اور اپنے کمرے سے باہر نکل آیا اور حفظ مات قدم سامان والی کھولی سے کسی اٹھا کر اپنے کندھے پر رکھ لی۔ میں نے پکا فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میرے قدموں میں لڑکھڑاہٹ تھی مگر میں آگے ہی بڑھتا جا رہا تھا۔ بڑی احتیاط سے میں جھونپڑے کے عقب میں پہنچ کر رک گیا۔ پھر میں نے ایک جھری سے آنکھ لگا کر اندر کا منظر دیکھا تو مارے شرم کے میری آنکھیں جھک گئیں۔ پیر صاحب ہمارے استاد تھے اور ہم ان سے اسلامی علوم کی تعلیم حاصل کر رہے تھے، مگر ان کا یہ روپ میرے لیے باعث ندامت تھا۔ جس آگ میں فاطمہ مائی کو جلا کر وہ کندن بنا رہے تھے، خدا معلوم اس راستے کتنی بچیاں گزری ہوں گی۔ یکدم اندر کے منظر نے مجھے غصے اور نفرت سے بھر دیا اور میں گھوم کر سامنے والے حصے میں آ گیا اور لات مار کر وہ دروازہ توڑ دیا جو لکڑی کے چھوٹے بڑے ڈنڈوں کو آپس میں باندھ کر بنایا گیا تھا۔ میری ٹھوکر سے وہ دروازہ اندر جا گرا۔ پیر صاحب اور فاطمہ بائی ایک دم گھبرا گئے۔ اس سے پہلے کہ پیر صاحب سنبھلتے، میرا کسی والا وار پیر صاحب کی گردن پر پڑا اور ان کا سر فٹ بال کی طرح تن سے کٹ کر جھونپڑے کی دیوار سے جا ٹکرایا۔ پیر صاحب کی کٹی ہوئی گردن سے خون کا فوارہ پھوٹ نکلا۔ فاطمہ بائی جھونپڑے کے دروازے پر چیختی چلاتی ہوئی باہر کی طرف بھاگی۔ میں بھی کسی سنبھالتا ہوا اس کے پیچھے لپکا اور تھوڑی دور ہی جا کر اسے جا لیا۔ اگر وہ بھاگتی نہ تو شاید میں اس کی حالت پر ترس کھا کر اسے چھوڑ ہی دیتا، مگر اس نے میرے اندر اٹھنے والے ہمدردی کے احساس کو اپنی چیخ پکار کے شور میں دبا دیا اور میرے ایک ہی وار میں اس کا بھی سر کٹ کر میرے قدموں میں آن گرا۔ کچھ پل وہ تڑپی اور پھر ٹھنڈی ہو گئی۔ میں نے اس کا کٹا ہوا سر بالوں سے پکڑ کر اٹھا لیا اور اس کی لاش کو ٹانگ سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا جھونپڑے میں لے آیا۔ دونوں کی لاشوں کو ایک دوسرے پر گرا کر میں نے کسی کے کئی بھرپور وار کر کے دونوں کے جسم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر دیے۔ تمام رات میری دونوں کے ٹکڑے کرتے ہوئے گزر گئی۔ میں نے ان کو اسی طرح کاٹ ڈالا تھا جیسے کسائی بکرے بچڑے کو کاٹ کر گوشت کا ڈھیر لگاتا ہے۔ اس کام سے فارغ ہو کر ان کے کٹے ہوئے جسم کے ٹکڑوں پر ان دونوں کے کپڑے ڈال کر میں نے ٹوٹا دروازہ اٹھا کر دوبارہ جھونپڑے کا کھلا حصہ بند کیا اور کسی اٹھا کر باہر نکل آیا۔ میرے قدم تیز تیز آستانے کی طرف اٹھ رہے تھے۔ چاروں جانب ملگجا اندھیرا نمودار ہو رہا تھا اور میں مسجد کے غسل خانے میں آ کر کپڑوں سمیت ٹوٹی کے نیچے بیٹھ گیا۔ میرے کپڑوں پر خون لگا ہوا تھا۔
مسلسل پانی گرانے پر وہ دھل گیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر میں نے کسی کو دھویا اور دوبارہ کپڑے نچوڑ کر پہنتے ہوئے کسی اپنی جگہ پر رکھی اور خاموشی سے چلتا ہوا اپنے کمرے میں آ گیا۔ سب سے پہلے گیلے کپڑے اتار کر ان کو شوپر میں باندھ کر چارپائی کے نیچے چھپایا اور دوسرے کپڑے پہن کر اپنے بستر پہ بے سدھ ہو کر لیٹ گیا۔ میرے پورے وجود پر چھایا ہوا دوہرے قتل کا خمار اتر چکا تھا اور میں ڈرا سہما اس انتظار میں تھا کہ پیر صاحب اور فاطمہ مائی کو زنان خانے میں نہ پا کر پورے آستانے میں کوہرام برپا ہو جائے گا۔ مگر حسب معمول اذان بھی ہوئی، سب نے نماز بھی پڑھی اور ناشتہ بھی کیا اور پھر اپنے روزمرہ کے کاموں میں لگ گئے۔ حفظ کرنے والے مسجد کی طرف آ گئے۔ آستانے کے لوگ پیر صاحب کے نکلنے کے انتظار میں ادھر ادھر بیٹھ گئے۔ میں ابھی نیند سے بوجھل آنکھوں کو زبردستی کھولتے اٹھ کر نقاہت آمیز قدموں سے چلتا مسجد کے حصے میں آ بیٹھا جہاں دوسرے حفظ کرنے والے اپنے اپنے پارے دہرا رہے تھے۔ کوئی بھی غیر معمولی بات نہیں لگ رہی تھی۔ لنگر خانے میں کھانے کا بندوبست جاری تھا۔ چھوٹے شاہ صاحب روزمرہ کی طرح کھانے کے انتظام میں لگے ہوئے تھے۔ میں نے بظاہر نارمل نظر آنے کی کوششیں شروع کر دی تھیں اور نظر بھی آ رہا تھا۔ چھوٹے شاہ صاحب نے میری طبیعت کا پوچھا تو میں نے جواباً کہا کہ آپ کے دم کی برکت سے کافی بہتر ہوں۔ انہوں نے دوبارہ کچھ پڑھ کر میرے جسم پر پھونک ماری اور مجھے آرام کرنے کا کہہ کر ایک مرید کی طرف پلٹے جو بڑے شاہ صاحب کے آستانے میں موجود نہ ہونے کی بات پوچھ رہا تھا۔ جواباً انہوں نے بتایا کہ ایک حفظ کرنے والی بچی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی جسے وہ لے کر شہر چلے گئے تھے۔ صبح فجر سے پہلے یا شاید شام تک آ جائیں۔ آپ لوگ انتظار کر لیں۔ لنگر تیار ہونے میں ابھی تھوڑا وقت ہے، آپ ذکر کریں اس وقت تک۔ جی بہتر حضور، یہ کہہ کر مرید آستانے کی طرف پلٹ گیا۔ میں چھوٹے شاہ صاحب کے اس جواب پر تذبذب میں مبتلا ہو گیا کہ یہ بات انہوں نے کیوں کہی۔ بظاہر میں پارا دہرا رہا تھا مگر میرے اندر طرح طرح کی قیاس آرائیاں چل رہی تھیں۔ لنگر کھل چکا تھا۔ میں نے بھی زہر مار کیا اور آستانے میں آ بیٹھا۔ چھوٹے شاہ صاحب دیکھنے کو تو بالکل صحیح حالت میں تھے، سب سے بڑی محبت سے پیش آئے، مگر میری طرح ان کے اندر بھی شاید کئی وسوسے تھے کہ پیر صاحب فاطمہ مائی سمیت غائب تھے۔ اگر کوئی ایسی ویسی بات ہوئی تو ان کا سارا پیر خانہ برباد ہو جائے گا۔ ادھر میں اپنے پلان کی تکمیل میں لگا ہوا تھا۔ میں نے کھاد والا خالی پلاسٹک کا تھیلا قابو کر رکھا تھا۔ میرا منصوبہ یہ تھا کہ روز تھوڑا تھوڑا ان کا کٹا ہوا گوشت اس تھیلے میں ڈال کر اس طرح ادھر ادھر پھینکوں گا کہ چیل کوے اور جنگلی جانور ان کو اپنی خوراک بنا ڈالیں گے۔ رات کے پچھلے پہر میں اٹھا، پلاسٹک کا تھیلا سنبھالا اور گرتا پڑتا جھونپڑے میں آ گیا۔ بڑی احتیاط سے کٹے ہوئے انسانی گوشت کو تھیلے میں بھرا، باقی پر اور پھر ان کے کپڑے ڈال کر دروازہ بند کر دیا اور جنگل میں آگے کی طرف چل پڑا۔ میرے اندر کے خوف نے اس تاریک رات کا ڈر بھی ختم کر دیا تھا۔ میں بے پرواہی سے چلتا آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا تھا اور تھیلے میں سے تھوڑا تھوڑا گوشت نکال کر ادھر ادھر بھی پھینکتا جاتا تھا۔ ایک لمبا چکر کاٹ کر میں واپسی کے لیے چل پڑا۔ میں تمام راستے اس محفوظ الفطرت وجود کو بھی محسوس کرنے کی کوشش میں لگا رہا مگر ان دونوں کے قتل سے لے کر اس وقت تک اس کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ واپس آ کر میں نے خود کو صاف کیا، کپڑے بدلے اور پہنے ہوئے کپڑے اتار کر ان کو بالٹی میں ڈبو دیا اور اپنے بستر پر گرتے ہی سو گیا۔ 5واں دن گزر چکا تھا۔ ان کی لاشیں کب کی فنا ہو چکی تھیں۔ اس کام سے فارغ ہو کر میں نے وہ جھونپڑا بھی جلا کر راکھ کر ڈالا تھا۔ شاہ صاحب ہر پوچھنے والے کو کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر مطمئن کر دیتے تھے۔ اب وہ خود آستانے میں بیٹھ رہے تھے۔ فاطمہ مائی کے گھر والوں کو پتہ نہیں انہوں نے کیا کہہ کر اپنے قابو کر لیا تھا۔ اس دوران میں نے چھٹی لے کر گھر جانے کا فیصلہ کر لیا اور چھوٹے شاہ صاحب سے اجازت لے کر اپنا سارا سامان سمیٹا اور گھر جانے کے لیے اسٹیشن پر آ گیا۔ گھر آ کر میرا حال برا ہو چکا تھا۔ ہر پل بے چینی، طرح طرح کے خیالات، خوف اور ڈر کی فضا میں میرا دم گھٹنے لگا تھا۔ دن رات پیر صاحب اور فاطمہ مائی کے قتل کا منظر میرے ذہن کو خوف زدہ کیے رکھتا۔ میری بگڑی حالت پر گھر والے بھی پریشان تھے مگر میں انہیں کیا بتاتا کہ میں نے کیا کر ڈالا تھا۔ ایک رات چھوٹے شاہ صاحب پولیس لے کر میرے گھر آ پہنچے اور مجھے جگا کر اپنی گاڑی میں لا بٹھایا۔ وہ مجھے لے کر آستانے پر آ گئے۔ تھوڑے سے تشدد پر ہی میں نے پیر صاحب اور فاطمہ مائی کے قتل کا اعتراف کر لیا۔ پولیس ابھی تک مجھ پر لاشوں اور آلۂ قتل کو برآمد کرانے کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے۔
جبکہ میں ان کو بار بار قتل کی ساری تفصیل بتا چکا ہوں، مگر وہ میرا اعتبار نہیں کر رہے۔ میں نے ان کو قتل کیوں کیا، اس کی 2 وجوہات بیان کر چکا ہوں۔ ایک پیر صاحب کا گھناؤنا کردار اور دوسرا اس مافوق الفطرت مخلوق کو اپنے تابع کرنے کی لالچ۔ ویسے اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس مافوق الفطرت وجود نے مجھے اپنے بس میں کر یہ سارا کھیل رچایا، اور پیر صاحب کے قتل ہوتے ہی وہ آزاد ہو کر خود تو غائب ہو گیا اور مجھے قانون کا مجرم بنا کر رسوائی کی دلدل میں زندہ درگور کر گیا۔ اپنی ساری داستان سنا کر لیاقت علی نے ندامت سے اپنا سر جھکا لیا۔